रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम रहमतुल्लिल आलमीन बनाकर भेजे गए। तमाम इंसानियत के लिए उसवा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम एक नेमत है और आपकी ज़ाते अक़दस हम सब के लिए मशअले राह है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने जिन चीज़ों को जिन तरीक़ों से करने का हुक्म दिया और ख़ुद करके दिखाया, उससे बेहतर कोई और तरीक़ा नहीं हो सकता। बस यह हमारी बदनसीबी और कम अक्ली है कि जानते बूझते भी आज का मुसलमान गैरों की तकलीद को बाइसे फ़ख्र समझ बैठा है और आका करीम की प्यारी ज़िंदगी के खुशनुमा असूल से गफलत बरत रहा है और नुकसान उठा रहा है। यूँ तो आपकी तमाम तालीमात, अहकामात और इरशादात की पैरवी में हम इंसानों की कामयाबी का राज छुपा है, लेकिन आज हम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की ज़िंदगी के खाने पीने के मुतालिक उन असूलों को बयान करेंगे जिस पर अमल करके ना सिर्फ हम अपनी सेहत को बरकरार रख सकते हैं, बल्कि इससे रब ताला की खुशनुदी भी हासिल हो सकती है और इन पर अमल करके हम अपनी ज़िंदगी में ढेरों खैर बरकत समेट सकते हैं। खाना तनावल फरमाने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के बैठने का अंदाज़ मुबारक ये था कि आप टेक लगाकर खाना तनावल ना फरमाते। आप में आजिज़ी इतनी थी कि आप फरमाते, मैं बंदा हूँ और बंदों की मानद बैठता हूँ और ऐसे ही खाता हूँ जैसे बंदे खाते हैं। इब्ने कीम रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने बयान किया कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम तवाज़ो और अदब की खातिर बाएं कदम के अंदर की जानिब को दाहिने कदम की पुश्त पर रखते थे। खाने या पीने की चीज़ में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम कभी फूंक नहीं मारते और उसको बुरा जानते। आप खाने को कभी नहीं सूंघते और उसको बुरा जानते। आप खाने में कभी ऐब ना बताते, अगर चाहा तो खा लिया वरना छोड़ दिया, और ये कभी ना फरमाया कि ये खाना बुरा है, तुर्श है, नमक ज़्यादा है या कम है, शोरबा गाढ़ा है या पतला है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने खाने के बाद पानी नोश ना फरमाते, क्योंकि मुज़रे हज़म है। जब तक खाना हज़म के करीब ना हो पानी नहीं पीना चाहिए। आपने खड़े होकर पानी पीने को मना फरमाया है। आपने फरमाया कि जब तुम में से कोई पानी पिए तो प्याले में सांस ना ले, बल्कि प्याले से मुंह हटा ले। आपने फरमाया, पानी चूस चूस कर पियो और घट घट करके ना पियो। आप पानी पीने में 3 बार सांस लिया करते थे और फरमाते थे कि इस तरह से पीना ज़्यादा खुशगवार है और खूब सैर करने वाला है और हुसूल शिफा के लिए अच्छा है। आप खाना खाते ही सो जाने को मना फरमाते थे। दोपहर के खाने के बाद थोड़ी देर लेट जाना भी मसनून है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम रात का खाना भी तनावुल फरमाया करते थे, अगरचे खजूर के चंद दाने ही क्यों ना हो। फरमाया करते थे कि रात का छोड़ देना बुढ़ापा लाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ग़िज़ा की रग़बत दिलाया करते थे और फरमाते थे कि मैदे का 1/3 हिस्सा खाने के लिए और 1/3 पानी के लिए और 1/3 खुद मैदे के लिए छोड़ देना चाहिए। हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के पास गरम खाना लाया जाता तो आप उसको उस वक्त तक ढाँप के रखते जब तक उसका जोश ख़त्म ना हो जाता, और फरमाया कि मैंने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम से सुना है कि सर्द खाने में अजीम बरकत है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो फरमाते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने कच्चा लहसुन खाने से मना फरमाया है, मगर जब उसको पका लिया जाए तो उसका खाना दुरुस्त है। खाना खाते हुए खाने की चीज़
یا لقمہ نیچے گر جائے تو اس کو اٹھا کر صاف کر کے کھا لینا چاہیے، شیطان کے لیے نہ چھوڑے۔ دسترخوان پہلے اٹھا لیا جائے، اس کے بعد کھانے والے اٹھیں۔ اور ایک حدیث میں یہ بھی ہے کہ کھانا کھانے سے پہلے یہ نیت ہو کہ اللہ کے حکم کے تحت اور اس کی عبادت پر قوت حاصل ہونے کے لیے کھاتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھانے سے پہلے ہاتھ دھوتے اور سیدھے ہاتھ سے اپنے سامنے سے کھانا شروع کرتے۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کھانا کھانے سے قبل اور کھانے کے بعد وضو برکت کا سبب ہے۔ کھانا اگر برتن کی چوٹی تک ہوتا تو آپ چوٹی سے کھانا شروع نہ فرماتے، بلکہ اپنے سامنے نیچے کی جانب سے شروع کرتے اور فرماتے کہ کھانے میں برکت چوٹی ہی میں ہوتی ہے۔ کھانا اگر ایک قسم کا آپ کے سامنے ہوتا تو آپ صرف اپنے ہی سامنے سے تناول فرماتے، اور اگر مختلف قسم کا کھانا ہوتا، چاہے برتن ایک ہی ہوتا، تو بلا تامل دوسری جانب بھی ہاتھ بڑھاتے۔ جب کھانا پاس آتا تو فرماتے، اے اللہ، آپ نے ہمیں جو رزق عنایت فرمایا ہے اس میں ہمیں برکت عنایت فرما اور ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا۔ اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں۔ جو شخص بسم اللہ پڑھے بغیر کھانا شروع کر دیتا تو آپ اس کا ہاتھ پکڑ لیا کرتے اور اس کو بسم اللہ پڑھنے کے لیے تاکید فرماتے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب کوئی کھانے کے شروع میں بسم اللہ پڑھنا بھول جائے تو درمیان میں یا بعد میں یاد آنے پر پڑھ لے۔ بسم اللہ کو آواز سے پڑھنا اولیٰ ہے تاکہ دوسرے ساتھی کو اگر خیال نہ رہے تو یاد آ جائے۔ جس نعمت کے اول بسم اللہ اور آخر میں الحمدللہ ہو، اس نعمت سے قیامت میں سوال نہ ہوگا۔ آپ نے دائیں ہاتھ سے کھانے اور دائیں ہاتھ سے پینے کا حکم فرمایا، کیونکہ بائیں ہاتھ سے شیطان کھاتا اور پیتا ہے۔ جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھانا تناول فرما چکے ہوتے تو فرماتے، سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے ہمیں کھلایا اور پلایا اور مسلمان بنایا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ بندے کی اس بات پر بہت رضامندی ظاہر فرماتے ہیں کہ جب ایک لقمہ کھانا کھا لے یا ایک گھونٹ پانی پیے تو حق تعالیٰ شانہ کا اس پر شکر ادا کرے۔ جب دسترخوان اٹھ جاتا تو آپ ارشاد فرماتے، سب تعریفیں اللہ کے لیے سزاوار ہیں جو بہت ہی عمدہ بڑی برکت انداز میں ہو۔ اے ہمارے رب، ہم اس دسترخوان کو اٹھا رہے ہیں، ایسا نہیں کہ یہ کھانا ہمیشہ کے لیے ہمیں کافی ہو گیا، اور نہ ہم اس کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ رہے ہیں، اور نہ ہم آپ کی اس نعمت سے کبھی مستغنی ہو سکتے ہیں۔ کھانے کے بعد ہاتھ دھوتے اور ہاتھوں پر جو تری ہوتی اس کو ہاتھوں، چہروں اور سر مبارک پر مر کر خشک کر لیتے۔ ایک روایت میں اعضائے وضو پر ہاتھ پوچھنا بھی آیا ہے۔ کھانا ہر شخص اپنی زندگی میں روز 3 وقت کھاتا ہے۔ کیا خوب ہو اگر ہمارا کھانا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بابرکت سنتوں کی اتباع کے مطابق ہو جائے، جس کے نتیجے میں ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے اور روز محشر ہمیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت کا حقدار قرار دے دیا جائے۔ اللہ ہمیں عمل کی سعادت نصیب فرمائے، آمین۔